बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुख़्तसरन हम वो वाक़यात बयान करेंगे कि जहाँ पे अल्लाह ताला ने पहले कोई हुक्म हदीस की सूरत में या वही गैर मतलू की सूरत में नाज़िल किया गया और बाद में कुरान में उसको अपना हुक्म करार दिया। हमारा बुनियादी थीसिस या बुनियादी जो मकसद है इस प्रोग्राम का कि वो ये साबित करना है और इस पे बहस करनी है कि हदीस रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तरफ से आने वाली वही है। तो आज हम वो कुरान से वो वाक़यात देखेंगे कि जहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में हुक्म आने से पहले अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दे दिया था वही गैर मतलू की सूरत में, और वो हुक्म अल्लाह ताला ने बाद में कुरान में बयान किया कि मैंने आपको उस वक्त वो हुक्म दे दिया था, लेकिन वो हुक्म कुरान में मौजूद नहीं कि हम ये कहें कि वो कुरान में कहीं नाज़िल हुआ। तो अल्लाह ताला ने जो पहले आपको हुक्म दे दिया था जिसका कुरान में जिक्र नहीं है उसको भी अपनी तरफ से हुक्म कहा, यानी वो वही थी अल्लाह की तरफ से। सबसे पहला वाक़या जो वो है तहवील किबला का, कि शुरू में आपको पता है कि मुसलमान बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ा करते थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त इश्तियाक होता था कि वो बैतुल्लाह की तरफ नमाज मुँह करके नमाज पढ़ें, और बाद में तहवील किबला कर दिया गया। और ये मुसलमानों को जो हुक्म था बैतुल मुक़द्दस की तरफ नमाज पढ़ने का, ये कुरान में कहीं पे भी जिक्र नहीं। तो अल्लाह ताला ने जब तहवील किबला किया, बैतुल मुक़द्दस से बैतुल्लाह को किबला बना दिया, तो कुरान में सूरह बकरा की आयत नंबर 143 में रब ताला ने फरमाया, उसका तर्जमा है, और हमने वो किबला जिस पर अब तक तुम थे इसीलिए मुकर्रर किया था ताकि ये देखें कि कौन रसूल की पैरवी करता है और कौन उल्टे पांव फिर जाता है। अब जब अल्लाह ताला तहवील किबला का हुक्म देता है, बैतुल मुक़द्दस से बैतुल्लाह की तरफ किबला कन्वर्ट होता है, तो रब ताला उस हुक्म को जो बैतुल मुक़द्दस को किबला बनाने का दिया गया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस पे अमल करते थे, उसको अपनी तरफ से नाज़िल किया गया हुक्म कहा, यानी वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अलका किया गया था, लेकिन कुरान में कहीं मौजूद नहीं। इसका मतलब है कि कुरान के अलावा भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही का नुज़ूल होता था जिसका कुरान में जिक्र नहीं। दूसरा वाक़ा वो सुलह हुदैबिया का, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन ख्वाब देखते हैं कि मैं उम्रे के लिए बैतुल्लाह में दाखिल होता हूँ सहाबा को लेके और उम्रा अदा करता हूँ। तो इस ख्वाब का जिक्र आप सहाबा से करते हैं और सहाबा को लेके आप उम्रा के लिए निकल जाते हैं, लेकिन रास्ते में मुशरिकीन मक्का आपको रोक लेते हैं और आपको उम्रा करने नहीं देते। वहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके दरमियान सुलह हुदैबिया होती है कि आपको कहा जाता है कि इस साल आप वापस चले जाएंगे। अब सहाबा के अंदर एक खलजान पैदा होता है, एक तशवीश की कैफियत पैदा होती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हमें ये कहा था कि हम उम्रे के लिए जा रहे हैं और वापस जा रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने इस हुक्म को सूरह फतह आयत नंबर 27 में बयान किया है। उसका तर्जमा यह है कि अल्लाह ने अपने रसूल को यकीनन सच्चा ख्वाब दिखाया था, तुम ज़रूर मस्जिद हराम में इंशाअल्लाह दाखिल होगे, अमन के साथ सर मोड़ते हुए और बाल तराशते हुए, बगैर इसके कि तुम्हें किसी किस्म का खौफ हो। अल्लाह को इल्म था इस बात का जिसे तुम ना चाहते थे, इसलिए इससे पहले उसने ये करीब की फतह यानी सुलह हुदैबिया आपको अता फरमाई, यानी सुलह हुदैबिया को भी एक फतह करार दिया गया। और फिर जो पहला हुक्म आपको उम्रा के लिए जाने का दिया गया था वो रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से दिया गया था। आप अल्लाह के हुक्म से उम्रे की तरफ गए और वापस पलटना भी अल्लाह के हुक्म की तरफ से था, और जिसको फतह मुबीन कहा गया। लेकिन कहीं पे भी कुरान में आपको जाने का हुक्म मौजूद नहीं, ये जाने के बाद बयान किया जा रहा है कि आपको हुक्म दिया गया था। इसका मतलब है कि आपको खफ़ी इशारे के ज़रिए, वही खफ़ी के ज़रिए पहले बता दिया गया था कि आप इस दफ़ा उम्रा तो नहीं कर सकेंगे, अगली दफ़ा आपके लिए उम्रा होगा। और वो हुक्म जो आपको पहले दिया गया था उसका कुरान में कहीं भी जिक्र नहीं है। तीसरा वाक़या वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اپنے منہ بولے بیٹے زید بن حارثہ کی منقوعہ مطلقہ بیوی ان سے نکاح کرتے ہیں، نکاح کر لیتے ہیں، وہ منہ بولے بیٹے ہوتے ہیں، تو کفار اور مشرکین بڑا سخت اعتراض کرتے ہیں کہ یہ تو اب اپنے منہ بولے بیٹے کی بیوی سے نکاح کر رہا ہے۔ تو اس وقت اللہ تعالیٰ اس کا جواب قرآن مجید فرقان حمید میں دیتا ہے، اور سورہ احزاب کی آیت ہے 37 جس میں رب العزت فرماتا ہے، پھر جب زید کا اس سے جی بھر گیا تو ہم نے اس کا نکاح تم سے کر دیا تاکہ اہل ایمان کے لیے اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں سے نکاح کرنے میں کوئی حرج نہ رہے جبکہ وہ ان سے جی بھر چکے ہوں، یعنی طلاق دے چکے ہوں۔ اب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی یہ اس واقعے کے بعد، نکاح کے بعد نازل کی، لیکن جو نکاح کرنے کا حکم ہے وہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے فرما رہا ہے کہ میری طرف سے حکم دیا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن نازل ہونے سے پہلے بھی حدیث کی صورت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو وحی آ چکی تھی کہ آپ حضرت زینب سے نکاح کر لیں، اور اللہ نے اس نکاح کو اپنی طرف سے قرار دیا ہوا حکم قرار دیا۔ پھر یہودیوں کا ایک قبیلہ تھا بنو نذیر، اپنی بدعادیوں کی وجہ سے، اپنی عہد شکنیوں کی وجہ سے اور اپنے ظلم و جبر کی وجہ سے بڑا مشہور تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار ان کو وارننگ دی۔ پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا قلع کم کرنے کا فیصلہ کیا، ان پہ چڑھائی کی، تو آپ نے تمام کھجوروں کے درخت جو راستے میں آتے تھے ان کو کٹوا دیا۔ اب وہاں پہ منافقین نے پھر زیادہ اعتراض کیا کہ یہ تو اب ثمردار پھلوں کو اور پودوں کو گرا رہا ہے، یہ تو زیادتی ہے، یہ ظلم ہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کا جواب دیا، اور وہ سورہ حشر کی آیت نمبر 5 ہے کہ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ کھجوروں کے درخت تم نے کاٹے اور جو کھڑے رہنے دیے، یہ دونوں کام اللہ کی اجازت سے تھے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ واقعہ کر چکے ہیں، کھجوروں کو کاٹ چکے ہیں، منافقین اعتراض کر رہے ہیں، تو اس وقت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ میری اجازت سے تھا۔ تو یہ اجازت پہلے کہیں میں بھی قرآن میں ذکر نہیں، اس کا مطلب ہے کہ وحی خفی کے ذریعے جو حدیث کی صورت میں جو آپ کو قرآن کے علاوہ وحی آتی تھی اس کی صورت میں آپ کو یہ اجازت دے دی گئی، اور آپ نے اس اجازت کے تحت ان درختوں کو کاٹا۔ پھر آخر میں آپ کو غزوہ بدر میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم 313 کا لشکر لے کے کفار کے سامنے خیمہ زن ہو جاتے ہیں تو اپنے رب سے گڑ گڑاتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، یا رب العزت یہ وہ لشکر لے کے آیا ہوں جو کل کائنات ہے میری، اگر ان کو آج شکست ہو گئی تو اسلام کو شکست تصور کی جائے گی۔ تو اس وقت اللہ تعالیٰ فرشتوں کی مدد بھیجتا ہے جو 1000 فرشتے ہوتے ہیں، لیکن اور اس کا ذکر سورہ انفال میں بعد میں کیا گیا کہ جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے، آیت نمبر 9 ہے، تو اس نے تمہاری فریاد کے جواب میں فرمایا کہ میں تمہاری مدد کے لیے لگاتار 1000 فرشتے بھیجنے والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ واقعہ سورہ انفال میں بعد میں نازل کیا، اس سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم کلام ہو چکے تھے کہ میں آپ کی مدد کے لیے بھیجتا ہوں۔ یہ بھی وہی خفی اور جو حدیث کی صورت میں آپ پہ ہو چکا تھا۔ تو یہ امت مسلمہ کا اجماع رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول اسی طرح قابل حجت ہے اگر وہ ثابت ہو جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے جس طرح قرآن مجید ہے۔ امید ہے آج کی گفتگو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ وما علینا الا